बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद करती हूँ कि तमाम देखने वाले खैर आफियत से होंगे, अल्लाह ताला की रहमतों के साए में होंगे। तो मेरा उन्वान अहादीस नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मौजू चल रहा था नमाज का बयान, जिसका हवाला बुखारी शरीफ की किताब। तो आज की हदीस है कि सहाबी हज़रत अब्दुल्ला बिन अमर बयान करते हैं कि एक मरतबा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमा रहे थे कि तुमसे पहली उम्मतों की निस्बत तुम लोगों की ज़िंदगी इतनी सी है कि जैसे असर से लेकर सूरज गुरूब होने तक का वक्त होता है। जब तुमसे पहली उम्मतों में से तौरात वालों को तौरात मिली तो उस वक्त उन्होंने सुबह से लेकर आधे दिन तक उस पर अमल किया और वो अपना काम पूरा ना कर सके और अपनी किताब से आजिज़ आ गए तो उनको उसके मुताबिक एक किरात जितना अजर दिया गया। इसी तरह जब इंजील वालों पर इंजील नाजिल की गई तो उन्होंने आधे दिन से लेकर असर के वक्त तक जितना अमल कर सके उतना किया और फिर उससे आजिज़ आ गए तो अल्लाह ताला ने उनको भी उनके अमल के मुताबिक उतना ही अजर दिया। फिर असर के वक्त हमें कुरान मिला और हमने असर से लेकर मगरिब तक यानी सूरज के गुरूब होने तक उस पर अमल किया और हम ठीक तरीके से उस पर चलते रहे, अपना काम मुकम्मल किया तो अल्लाह ताला ने हमें इसके बदले में दो दो किरात जितना अजर दिया। सुबहान अल्लाह। तो इस पर कुछ पहली उम्मतों के लोगों ने अल्लाह ताला से अर्ज़ की कि या अल्लाह, तूने कुरान वालों को दो दो किरात जितना अजर दिया और हमें एक एक किरात। तो अल्लाह ताला ने फरमाया कि क्या मैंने तुम्हें अजर देने में कोई जुल्म किया? तो उन लोगों ने अर्ज़ की कि या अल्लाह नहीं। तो अल्लाह ताला ने फरमाया कि दो किरात जितना अजर देना मेरा फ़ज़ल है, वो मैं जिस पर चाहूँ कर सकता हूँ। सुबहान अल्लाह। इस हदीस मुबारक की वजाहत ये कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने से पहली उम्मतों के बारे में बताते हुए फरमाया कि जब जब उन पर अल्लाह ताला की किताब नाजिल होती रही उन लोगों ने कितना उस पर अमल किया। यानी दिन के कुछ हिस्से की मिसाल देते हुए, कुछ वक्त की मिसाल देते हुए आका अलैहिस्सलाम ने लोगों से, अपने सहाबाए कराम से फरमाया कि जब तौरात वालों पर तौरात नाजिल हुई तो मिसाल ऐसी कि सुबह से लेकर उन्होंने आधे दिन जितना वक्त होता है उतनी देर तक उन्होंने उस पर अमल किया। यानी कि उनकी ज़िंदगियां इतनी ही थीं। इतने कम वक्त की मिसाल देते हुए फरमाया उन्होंने अपनी पूरी ज़िंदगियों में अपनी किताब तौरात पर इतना अमल किया जितना कि सुबह से लेकर आधे दिन तक जितना वक्त होता है। यानी पहले ज़माने के लोगों की उम्रें बहुत लंबी हुआ करती थी और उन्होंने मिसाल देते हुए फरमाया कि उन्होंने अपनी पूरी ज़िंदगियों में, अपनी उम्रों में तौरात पर सिर्फ इतना अमल किया। पूरी उम्मत में से तमाम लोगों ने तौरात पर इतना सा अमल किया कि जितना सा सुबह से लेकर आधे दिन तक जितना वक्त होता है। फिर उनको उनके अमल के मुताबिक अल्लाह ताला की तरफ से एक एक किरात जितना अजर दे दिया गया। किरात कहते हैं एक पैमाने को, एक नाप तोल के, एक हिसाब को, वज़न के हिसाब को। तो अल्लाह ताला ने उनको एक किरात जितना अजर दे दिया। इसी तरह जब इंजील वालों पर इंजील नाजिल की गई तो पूरी उम्मत के लोगों की जितनी ज़िंदगियां थीं, जितनी उम्मत के तमाम लोग थे, जितनी उनकी उम्रें थीं, उन तमाम लोगों ने, तमाम इंजील की उम्मत ने उस पर इतना ही अमल किया और आज तक उतना ही कर रहे हैं कि जितना आका अलैहिस्सलाम ने वक्त बताया कि दिन के आधे वक्त से लेकर जहाँ पर तौरात वालों ने अपना अमल छोड़ा यानी सुबह से आधे दिन तक और फिर इंजील वालों ने आधे दिन से लेकर असर के वक्त तक इंजील वालों ने उतने वक्त जितना अमल किया। अल्लाह ताला ने उनको भी उनके वक्त के मुताबिक, उनके अमल के मुताबिक अजर दे दिया। एक एक किरात उनके लिए भी अजर लिख दिया गया। इसी तरह जब हमें कुरान मिला तो असर का वक्त था। आका अलैहिस्सलाम बयान फरमाते हैं कि जब हमें कुरान मिला तो असर का वक्त था और हमने उस पर अमल करना शुरू किया। और कुरान की ये शान है कि रोज़े क़यामत तक
اس کے حافظ بہت زیادہ ہوں گے، اس کے عالم بہت زیادہ ہوں گے، اس پر عمل کرنے والے بہت زیادہ ہوں گے، اور بے شک قرآن کے ہر حرف کو پڑھنے کا دگنا چگنا اجر ملتا ہے۔ اور قرآن پاک ایسی کتاب ہے کہ جس میں پہلی تمام امتوں کے حالوں کو اچھے سے بیان کیا گیا، جس میں مکمل تفصیل بیان کی گئی، جس میں حضرت آدم سے لے کر آقا علیہ الصلوۃ والسلام تک کی تمام امتوں کے حال کو مثال دے کر بیان کیا گیا۔ قرآن پاک کا اجر دگنا رکھ دیا گیا۔ جب قرآن نازل ہوا تو اس پر عمل کرنے والے زیادہ تھے۔ قرآن پاک کو ماننے والی امت یعنی ہم اپنے پیارے آقا سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی امت ہیں، اور ان کی کتاب قرآن مجید جو کہ ان پر نازل کی گئی، اس کتاب کے ماننے والے ہیں، اس کتاب کو پڑھ کر سمجھ کر اس پر عمل کرنے والے لوگ ہیں۔ تو جتنا اس کتاب پر عمل کیا جاتا ہے، پڑھا جاتا ہے، جس قدر اس کو سمجھا جاتا ہے، اللہ تعالیٰ نے اس کے مطابق اس کے پڑھنے والوں کا اجر لکھ دیا، یعنی قرآن کے پڑھنے والوں کو 2 قرات جتنا اجر دیا گیا۔ تو اللہ تعالیٰ نے کہا کہ یہ میرا فضل ہے اور میں جس پر چاہوں کر سکتا ہوں، یعنی قرآن پاک کا اپنی خاص امت پر نازل کرنا بھی اللہ تعالیٰ کا ایک بہت بڑا فضل ہے۔ اور اللہ پاک نے اپنا فضل آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی امت پر یعنی ہم لوگوں پر کیا۔ نے فرمایا کہ میں اپنا فضل جس پر چاہوں کر سکتا ہوں، جس کو چاہوں زیادہ دے دوں، جس کو چاہوں کم دے دوں، کیونکہ قرآن کریم اللہ تعالیٰ کی پسندیدہ کتاب ہے۔ قرآن کریم کو عربی زبان میں نازل کیا گیا۔ قرآن کریم کو اللہ تعالیٰ نے اپنے خاص نبی، اپنے پیارے محبوب سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے اوپر نازل کیا، اس لیے وہ زیادہ خاص ہو گئی اور اس کا اجر بھی زیادہ ہو گیا، دگنا چگنا ہو گیا، اور اس کے پڑھنے والوں کے لیے 2 قرات جتنا عمل لکھ دیا گیا، اور اس کو لوگوں نے عصر سے لے کر مغرب تک جتنا وقت ہوتا ہے اتنے وقت میں مکمل کیا۔ اتنے وقت میں لوگوں نے، پہلی امتوں نے جو قرآن پاک کو پڑھتے سنتے سمجھتے آ رہے ہیں، انہوں نے اپنی زندگیوں میں اتنا عمل کیا کہ جتنا عصر سے مغرب تک کا وقت ہوتا ہے، اور ان سے پہلی امتوں نے اس سے بھی آدھے سے آدھے وقت میں عمل کیا، اور ان کو 1 قرات جتنا ثواب دیا گیا تھا۔ اللہ تعالیٰ نے دن کے آدھے حصے اور آدھے سے بھی آدھے حصے کے وقت جتنی مثال دیتے ہوئے فرمایا کہ ان تمام امتوں کی زندگیاں، عمریں، اور جتنے انہوں نے اپنی کتابوں پر عمل کیے، جتنا آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے دن کے کچھ حصوں کو بیان کر کے وقت جتنی مثال دیتے ہوئے فرمایا کہ ان لوگوں نے اتنا عمل کیا اپنی پوری زندگیوں میں، ان پوری امتوں نے اپنی کتابوں پر اتنے وقت جتنا عمل کیا، تو لہٰذا ان کو ان کے عمل کے مطابق اجر دے دیا گیا۔ اور قرآن کریم کو پڑھنے اور پڑھانے والے اور سننے اور سنانے والے آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے ان کی فضیلت کو بیان کرتے ہوئے فرمایا کہ قرآن والوں کا اجر اتنا ہے جتنی دیر میں اس کتاب کو مکمل کیا، یعنی اس پر اپنا کام کر رہے ہیں، اس کو پڑھ رہے ہیں، سمجھ رہے ہیں، عصر سے لے کر مغرب تک کے وقت کی مثال دیتے ہوئے فرمایا جو کہ پہلی امتوں کے وقت کی نسبت زیادہ ہے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ پاک ہمیں قرآن کریم کو پڑھ کر سمجھ کر اس پر عمل کرنے والا بنائے، اور اللہ پاک ہمیں آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی سنتوں پر عمل پیرا ہونے کی توفیق عطا فرمائے، اور اللہ تعالیٰ ہمیں اپنے پسندیدہ بندوں میں سے کر لے، جس طرح اللہ تعالیٰ نے ہم سے پہلے لوگوں کو، قرآن کی امت کو، آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی امت کو اپنے لیے خاص بنایا اور اپنا فضل ان پر کیا۔ آمین ثم آمین۔ شکریہ۔